Auzu billahi minash shaitanir rajim. O level Islamiyat by Sir Mukarram. This is video about vocabulary part 2. Infidel, काफिर जो अल्लाह पर यकीन नहीं रखता है उसको हम इन्फिडल कहते हैं. वी शुड प्रीच इस्लाम टू इन्फिडल. हमें काफिर लोगों को इस्लाम की तालीमात देनी चाहिए. हॉली प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम शोड हम्बलनेस टू मैनी इन्फिडल्स. हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत सारे काफिर जो अल्लाह पे यकीन नहीं रखते थे उनके साथ बहुत हमदर्दी से पेश आते थे और उन्हें दीन की दावत देते थे. वी स्टडी इस्लाम टू टीच इन्फिडल्स. हमें इस्लाम की मुकम्मल मालूमात लेनी चाहिए ताकि हम काफिर लोगों को पढ़ा सकें. हिपोक्रेट, मुनाफिक, दिल से अल्लाह पर यकीन नहीं रखने वाला. हिपोक्रेट पीपल आर हार्मफुल फॉर द सोसाइटी. मुनाफिक लोग माशरे के लिए ख़तरनाक साबित होते हैं. At the time of Holy Prophet, peace be upon him, there were many hypocrites in Makkah. नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में मक्का में बहुत सारे मुनाफिकीन होते थे. Hypocrites don't believe Allah with hearts. Hypocrite वो लोग हैं जो अल्लाह पर दिल से यकीन नहीं रखते. Hypocrisy, मुनाफिकत, दिल में कुछ और मुंह पर कुछ होना, यानी दिल में कुछ और बात होना, मुंह पर कुछ और बात होना. The hypocrisy during important matters is very dangerous. ख़ास मामलात के अंदर अगर मुनाफिकत दिखाई जाए तो ये बहुत ख़तरनाक होता है. Hypocrisy damages all the good systems and agreement. मुनाफिकत तमाम अच्छे निज़ाम को और मुआहदों को ख़राब कर देती है, बर्बाद कर देती है. Hypocrisy is the greatest sin in Islam. मुनाफिकत इस्लाम के अंदर एक बहुत बड़ा गुनाह है. Exodus, हिजरत यानी कि माइग्रेशन. Exodus for Islamic purpose is the greatest virtue in Islam. हिजरत इस्लामी मज़हब के लिए, इस्लामी मतलब के लिए, उसके मकसद के लिए एक बहुत बड़ा सवाब है इस्लाम के नुक्ते नज़र से. Many ashabs did exodus while they were being tortured in Makkah after accepting Islam. हमारे बहुत सारे असहाब ने हिजरत की थी उस वक्त जब मक्का में उन पर बहुत ज़्यादा जुल्म सितम हो रहा था, जब उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया था. Exodus for Islam is not easy for hypocrites. हिजरत इस्लाम की खातिर मुनाफिकीन के लिए आसान नहीं है. Devil, शैतान, गुनाह करने वाला. May Allah shower His entire blessing upon us against the whispers of devil. अल्लाह ताला हम पर तमाम रहमत नाजिल करे शैतान के वसवसे के ख़िलाफ़. Devils will be sent to hell at doomsday. शैतान और गुनाह करने वाले अफराद जहन्नुम में डाल दिए जाएंगे रोज़े आखिरत हशर वाले दिन. Avoid those people who perform devil's act. उन लोगों से दूर रहो जो शैतानी अमल करते हैं, गुनाह करते हैं. Crusade, jihad. Crusade in the way of Allah is the greatest virtue according to the concept of Islam. इस्लाम के मतलब के मुताबिक, मफ़हूम के मुताबिक अल्लाह के रास्ते में जिहाद करना एक बहुत बड़ा सवाब का काम है. Many ashabs got martyrdom during crusade at Muhammad peace be upon him's time. बहुत सारे असहाब को शहादत का दर्जा मिला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त में जो उन्होंने शहादत हासिल की जिहाद करने के बाद. क्रूसेड फॉर लूटिंग बूटी इज़ नॉट लीगल इन इस्लाम. जिहाद माल गनीमत लूटने के लिए इस्लाम के अंदर जायज़ नहीं. सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह के रास्ते में जिहाद करने के लिए, इस्लाम को गालिब करने के लिए जिहाद करना जायज़ है. बिलीवर, मोमिन, अल्लाह पर पक्का यकीन करने वाला. The believers of Islam must obey all the commandments of Quran, words of Allah. यकीन रखने वाले मोमिन पे लाजिम है कि वो अल्लाह ताला के तमाम अहकामात पर अमल करे, यानी जो कुरान अल्लाह के अल्फाज हैं. Islamic believers who follow the commandments of Almighty Allah must be in paradise. मुसलमान मोमिन जो अल्लाह के तमाम अहकामात पर अमल करते हैं लाजमी जन्नत में होंगे. Believer of many gods, polytheist will never go in paradise. बहुत सारे खुदाओं पे यकीन करने वाला जिसे हम polytheist कहते हैं जन्नत में नहीं जाएगा. यानी कि polytheist का मतलब है एक से ज़्यादा खुदाओं पे यकीन करने वाला या खुदा के साथ दूसरे खुदाओं को शरीक करने वाले को हम polytheist कहते हैं. Listen carefully. अगर आपको कोई भी सवाल करना है इस लेक्चर के बारे में तो आप व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करें. इसके अलावा भी अगर आपको कोई भी मसला पेश आ रहा है किसी भी टॉपिक के हवाले से तो आप रब्ता कर सकते हैं. सवाल करें या कमेंट में लिख दें, मुकम्मल क्लैरिफिकेशन करें. इस चैनल को सब्सक्राइब करें. एथियस्ट, मुल्हिद, किसी खुदा की मौजूदगी का इनकार करने वाला, यानी ऐसा फ़र्द जो ये समझता है कि दुनिया खुद ब खुद वजूद में आ गई है. Atheist never believes that God is existed.
ایتھیسٹ یہ یقین نہیں رکھتا کہ اس کائنات کو بنانے والا ایک خدا ہے. ایتھیسٹ تھنک دیٹ آل دا ورلڈ سسٹم از رن بائی دیئر اون ود اینی اتھارٹی. ایتھیسٹ یہ یقین رکھتا ہے کہ یہ دنیا بغیر کسی نظام کے چل رہی ہے اور اس کو چلانے والا کوئی بھی نہیں ہے. ایتھیسٹ ایکسیپٹ اسلام ایزیلی آفٹر نوئنگ دا ریالٹی آف Allah's ایگزسٹنس. ایتھیسٹ وہ لوگ اگر انہیں اللہ کی موجودگی کا صحیح طور پہ علم دیا جائے تو فوراً اسلام قبول کر لیتے ہیں. ایسیٹک عبادت گزار زاہد. ایسیٹک پیپل اسپینڈ موسٹ آف دا ٹائم ان انڈرسٹینڈنگ دا کمانڈمنٹس آف قرآن. عبادت گزار لوگ اپنا زیادہ تر وقت قرآن کی تعلیمات کو سمجھنے میں لگا دیتے ہیں. Ascetic people performs every work according to the principles of Islam. عبادت گزار لوگ اپنے زندگی کے سارے کام قرآن کے اصولوں کے مطابق کرتے ہیں. Ascetic doesn't have hypocrisy in their hearts. عبادت گزار لوگوں کے دلوں میں منافقت نہیں ہوتی ہے. Apostate بے دین اسلام کے احکامات نہ ماننے والا یا جس نے مسلمان ہونے کے بعد دوبارہ سے اسلام چھوڑ دیا ہو. Apostate must be murdered according to the Islamic concept. بے دین آدمی جو دین میں آ کر ایک دفعہ دین سے خارج ہو جائے اور دوسرا مذہب اختیار کر لے اس کو اسلام کے نقطہ نظر کے مطابق قتل کر دینا چاہیے. اسلام ڈزنٹ الاؤ اینی ون ٹو بی اپوسٹیٹ ونس ایکسیپٹنگ اسلام. اسلام اجازت نہیں دیتا کہ ایک دفعہ دنیا کا سب سے سچا مذہب اسلام ایکسیپٹ کرنے کے بعد وہ اس کو چھوڑ دے. اپوسٹیٹ ڈزنٹ بلیو ان ون اینڈ اونلی گاڈ. اپوسٹیٹ نہیں یقین رکھتا کہ ایک اور صرف اور واحد خدا اللہ اس کائنات کو چلانے اور بنانے والا ہے. اپوسل رسول دائی اللہ کا پیغام لانے والا. اللہ سینڈ مینی اپوسلس فار دا کمپلیٹ گائیڈنس فار مین کائنڈ. اللہ تعالیٰ نے بہت سارے رسول دائی دنیا میں بھیجے ہیں انسانیت کی رہنمائی کے لیے. آل اپوسلس براٹ دا سیم میسج آف آلمائٹی اللہ دیٹ وی شوڈ فالو دا گائیڈ لائنس. تمام رسول دائی ایک ہی پیغام اللہ کا لائے ہیں اور ہمیں اس کو فالو کرنا ہے اپنی رہنمائی کے لیے. گائیڈ لائنس کا مطلب رہنمائی. اپوسل فیسڈ ہارڈشپ آف لائف وائل پریچنگ Allah's commandments. رسول نے بہت ساری مشکلات جھیلی ہیں اس اسلام اللہ کے احکامات کو نافذ کرنے کے لیے کہ دنیا میں اس پیغام کو پھیلانے کے لیے رسول اور دائیوں نے بہت ساری مصیبت جھیلی ہے. ایبلیوشن وضو. ایبلیوشن از obligatory فار پرفارمنگ نماز. وضو لازمی ہے نماز ادا کرنے کے لیے. ایبلیوشن شوڈ بی میڈ کیئرفلی دیٹ نو ادر پارٹ ریمین ڈرائی. وضو اچھے طریقے سے کرنا چاہیے کہ کوئی حصہ بھی جسم کا خشک نہ رہ جائے. ان دا ایبسنس آف واٹر وی شوڈ میک ایبلیوشن ود ڈسٹ. اٹ از الاؤڈ ان کمپلشن. پانی کی غیر موجودگی میں ہم تیمم مٹی سے وضو کر سکتے ہیں. یہ صرف مجبوری کی صورت حال میں ہوگا. This is the end of the lecture. Kindly subscribe and share the channel. Kindly comment the video in the comment section. برائے مہربانی اس ویڈیو پہ لازمی کمنٹ کریں, اپنے ویوز دیں تاکہ ہماری رہنمائی ہو سکے. Thank you very much for watching this video.